देखिए, आज भी एक जय्यद सुप्रीम कोर्ट के जज ने जो बयानिया दिया है कि उसके बच्चों की जो है इन्होंने वीडियोस वायरल की और एक ऑफिशियल उस अकाउंट से जो सिर्फ उनके पास होता है। इसी तरह उनकी ज़ौजा जो बिल्कुल सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उनकी एक डॉक्यूमेंट्री बनाई गई। ये शर्मनाक हरकतें की जा रही हैं अदालत को इस तरह से इंटिमिडेट करने की। हम इस आज़ाद अदलिया के लिए आखिरी दम तक इंशाअल्लाह साथ खड़े हैं। काला कोट वकला साथ खड़ी है, अवाम साथ खड़ी है, हम सियासतदान साथ खड़े हैं और ये जो है इत्तेहाद ये पूरी तरह इस आज़ाद अदलिया के साथ खड़ा है। इसलिए ये जो कुछ हरकतें की जा रही हैं ये इस फैसले के बाद बिल्कुल पागल हो गए हैं। ये हमसे जो है नहीं छीन सकते जो मखसूस नशिस्तें हैं, हमसे ये फॉर्म 47 की जो जीती हुई सीटें हैं ये नहीं छीन सकते और ना हम इन्हें छीनने देंगे। जिस तरह चकधरी साहब ने कहा, ये ऐवान सॉवरन तभी हो सकता है जब अवाम के सही मुंतखब नुमाइंदे यहाँ मौजूद होंगे और यही रियासत है, अवाम रियासत है। आप लोग तनख्वाहदार हो, आप को तनख्वाह जो है अवाम के खून पसीने की कमाई के टैक्स से मिलती है। आप हुक्मरानी नहीं कर सकते 25 करोड़ अवाम पर, तो 25 करोड़ अवाम की वफादारी में ही रियासत की वफादारी मुज़मिर है। और हम तवक्को करते हैं इंशाअल्लाह जुमे के दिन सारी कौम निकलेगी और हम वकला जो है ये तहरीक कर रहे हैं। और हमने हफ्ते के दिन गुजरांवाले में भी एक कन्वेंशन जो है का इनकाद किया है और सारे पाकिस्तान में हम कन्वेंशंस करेंगे कि अदलिया के वकार, अदलिया की इज़्ज़त, अदलिया की तौकीर, अदलिया की ताज़ीम है सुप्रीम कोर्ट को, तो हम उसके ख़िलाफ़ भी कंटेम्प्ट में जा रहे हैं। अगर वो समझती है कि वो इनको धमकी देगी कि हम तुम्हारे साथ आयरन हैंड से डील करेंगे, और ये बेज़मीर कहती है सुप्रीम कोर्ट के उन गयूर जजों को जिन्होंने अवाम की, जिन्होंने बालादस्ती आइन की बालादस्ती की है, उनको ये बेज़मीर कहिया है। इससे बड़ी गाली नहीं हो सकती है। ये क्यों नहीं सुप्रीम कोर्ट काजी फायज ईसा साहब से मैं विनती करता हूँ, खुदारा आप अपनी ताज़ीम और तौकीर और अदलिया के वकार के लिए इसको पाबा सलासल करें, इसकी लगाम दें इसको जो ये कहती है कि आप बेज़मीर हैं। अगर फैसला इनके मुताबिक हो तो बाज़मीर हैं, अगर फैसला जो है वो कौम और मुल्क और आइन के मुताबिक हो तो ये बेज़मीर हैं। शर्म आनी चाहिए और ये हम नहीं होने देंगे। हम इंशाअल्लाह न सिर्फ जुमे के दिन बल्कि वकला पूरे पाकिस्तान में हम सीसा पिलाई दीवार की तरह दिफा करेंगे आज़ाद अदलिया का, और हम कौम और मुल्क के इंशाअल्लाह आज़ादी दिला कर रहेंगे। देखिए, आज भी एक जय्यद सुप्रीम कोर्ट के जज ने जो बयानिया दिया है कि उसके बच्चों की जो है इन्होंने वीडियोस वायरल की और एक ऑफिशियल उस अकाउंट से जो सिर्फ उनके पास होता है। इसी तरह उनकी ज़ौजा जो बिल्कुल सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उनकी एक डॉक्यूमेंट्री बनाई गई। ये शर्मनाक हरकतें की जा रही हैं अदालत को इस तरह से इंटिमिडेट करने की। हम इस आज़ाद अदलिया के लिए आखिरी दम तक इंशाअल्लाह साथ खड़े हैं। काला कोट वकला साथ खड़ी है, अवाम साथ खड़ी है, हम सियासतदान साथ खड़े हैं और ये जो है इत्तेहाद ये पूरी तरह इस आज़ाद अदलिया के साथ खड़ा है। इसलिए ये जो कुछ हरकतें की जा रही हैं ये इस फैसले के बाद बिल्कुल पागल हो गए हैं। ये हमसे जो है नहीं छीन सकते जो मखसूस नशिस्तें हैं, हमसे ये फॉर्म 47 की जो जीती हुई सीटें हैं ये नहीं छीन सकते और ना हम इन्हें छीनने देंगे। जिस तरह चकधरी साहब ने कहा, ये ऐवान सॉवरन तभी हो सकता है जब अवाम के सही मुंतखब नुमाइंदे यहाँ मौजूद होंगे और यही रियासत है, अवाम रियासत है। आप लोग तनख्वाहदार हो, आप को तनख्वाह जो है अवाम के खून पसीने की कमाई के टैक्स से मिलती है। आप हुक्मरानी नहीं कर सकते 25 करोड़ अवाम पर, तो 25 करोड़ अवाम की वफादारी में ही रियासत की वफादारी मुज़मिर है। और हम तवक्को करते हैं इंशाअल्लाह जुमे के दिन सारी कौम निकलेगी और हम वकला जो है ये तहरीक
کر رہے ہیں، اور ہم نے ہفتے کے دن گجرانوالے میں بھی ایک کنونشن جو ہے کا انعقاد کیا ہے، اور سارے پاکستان میں ہم کنونشنز کریں گے کہ عدلیہ کے وقار، عدلیہ کی عزت، عدلیہ کی توقیر، عدلیہ کی تعظیم ہے سپریم کورٹ کو، تو ہم اس کے خلاف بھی کنٹیمپٹ میں جا رہے ہیں۔ اگر وہ سمجھتی ہے کہ وہ ان کو دھمکی دے گی کہ ہم تمہارے ساتھ آئرن ہینڈ سے ڈیل کریں گے، اور یہ بے ضمیر کہتی ہے سپریم کورٹ کے ان غیور ججوں کو جنہوں نے عوام کی، جنہوں نے بالادستی آئین کی بالادستی کی ہے، ان کو یہ بے ضمیر کہیا ہے۔ اس سے بڑی گالی نہیں ہو سکتی ہے۔ یہ کیوں نہیں سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے میں بنتی کرتا ہوں، خدا را آپ اپنی تعظیم اور توقیر اور عدلیہ کے وقار کے لیے اس کو پابا سلاسل کریں، اس کی لگام دیں اس کو جو یہ کہتی ہے کہ آپ بے ضمیر ہیں۔ اگر فیصلہ ان کے مطابق ہو تو باضمیر ہیں، اگر فیصلہ جو ہے وہ قوم اور ملک اور آئین کے مطابق ہو تو یہ بے ضمیر ہیں۔ شرم آنی چاہیے، اور یہ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ ہم انشاءاللہ نہ صرف جمعے کے دن بلکہ وکلاء پورے پاکستان میں ہم سیسا پلائی دیوار کی طرح دفاع کریں گے آزاد عدلیہ کا، اور ہم قوم اور ملک کے انشاءاللہ آزادی دلا کر رہیں گے۔ دیکھیے، آج بھی ایک جید سپریم کورٹ کے جج نے جو بیانیہ دیا ہے کہ اس کے بچوں کی جو ہے انہوں نے ویڈیوز وائرل کی، اور ایک آفیشیل اس اکاؤنٹ سے جو صرف ان کے پاس ہوتا ہے۔ اسی طرح ان کی زوجہ جو بالکل سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کی ایک ڈاکیومنٹری بنائی گئی۔ یہ شرمناک حرکتیں کی جا رہی ہیں عدالت کو اس طرح سے انٹیمیڈیٹ کرنے کی۔ ہم اس آزاد عدلیہ کے لیے آخری دم تک انشاءاللہ ساتھ کھڑے ہیں۔ کالا کوٹ وکلاء ساتھ کھڑی ہے، عوام ساتھ کھڑی ہے، ہم سیاستدان ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ جو ہے اتحاد یہ پوری طرح اس آزاد عدلیہ کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس لیے یہ جو کچھ حرکتیں کی جا رہی ہیں، یہ اس فیصلے کے بعد بالکل پاگل ہو گئے ہیں۔ یہ ہم سے جو ہے نہیں چھین سکتے، جو مخصوص نشستیں ہیں ہم سے، یہ فارم 47 کی جو جیتی ہوئی سیٹیں ہیں یہ نہیں چھین سکتے، اور نہ ہم انہیں چھیننے دیں گے۔ جس طرح چکری صاحب نے کہا، یہ ایوان سوورن تبھی ہو سکتا ہے جب عوام کے صحیح منتخب نمائندے یہاں موجود ہوں گے، اور یہی ریاست ہے، عوام ریاست ہے۔ آپ لوگ تنخواہ دار ہو، آپ کو تنخواہ جو ہے عوام کے خون پسینے کی کمائی کے ٹیکس سے ملتی ہے۔ آپ حکمرانی نہیں کر سکتے 25 کروڑ عوام پر، تو 25 کروڑ عوام کی وفاداری میں ہی ریاست کی وفاداری مضمر ہے، اور ہم توقع کرتے ہیں انشاءاللہ جمعے کے دن ساری قوم نکلے گی، اور ہم وکلاء جو ہے یہ تحریک کر رہے ہیں، اور ہم نے ہفتے کے دن گجرانوالے میں بھی ایک کنونشن جو ہے کا انعقاد کیا ہے، اور سارے پاکستان میں ہم کنونشنز کریں گے کہ عدلیہ کے وقار، عدلیہ کی عزت، عدلیہ کی توقیر، عدلیہ کی تعظیم ہے سپریم کورٹ کو، تو ہم اس کے خلاف بھی کنٹیمپٹ میں جا رہے ہیں۔ اگر وہ سمجھتی ہے کہ وہ ان کو دھمکی دے گی کہ ہم تمہارے ساتھ آئرن ہینڈ سے ڈیل کریں گے، اور یہ بے ضمیر کہتی ہے سپریم کورٹ کے ان غیور ججوں کو جنہوں نے عوام کی، جنہوں نے بالادستی آئین کی بالادستی کی ہے، ان کو یہ بے ضمیر کہیا ہے۔ اس سے بڑی گالی نہیں ہو سکتی ہے۔ یہ کیوں نہیں سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے میں بنتی کرتا ہوں، خدا را آپ اپنی تعظیم اور توقیر اور عدلیہ کے وقار کے لیے اس کو پابا سلاسل کریں، اس کی لگام دیں اس کو جو یہ کہتی ہے کہ آپ بے ضمیر ہیں۔ اگر فیصلہ ان کے مطابق ہو تو باضمیر ہیں، اگر فیصلہ جو ہے وہ قوم اور ملک اور آئین کے مطابق ہو تو یہ بے ضمیر ہیں۔ شرم آنی چاہیے، اور یہ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ ہم انشاءاللہ نہ صرف جمعے کے دن بلکہ وکلاء پورے پاکستان میں ہم سیسا پلائی دیوار کی طرح دفاع کریں گے آزاد عدلیہ کا، اور ہم قوم اور ملک کے انشاءاللہ آزادی دلا کر رہیں گے۔ میرے اور اس کے لیے دعا کیجئے، ہم بڑے